अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन पर राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये लोग इमरान खान को कत्ल करवाना चाहते हैं, चूँकि उसको इलेक्शन में नहीं हरा सकते तो उसको जिस्मानी तौर पर ख़त्म करना चाहते हैं। ये इमरान खान को कौन कत्ल करवाना चाहता है, और एक साहब ने तो आज ये भी बता दिया है कि उनको किस जगह पर कत्ल किया जा सकता है। ये सारा क्या मामला है जो आज इस्लामाबाद की फ़िज़ाओं में गर्दिश कर रहा है, इस पर बात करेंगे। और फिर ये भी बात करेंगे कि जनाब इमरान खान साहब की मदद के लिए अमेरिका मैदान अमल में निकला है, वो कैसे निकला है ये भी आपको बताएंगे। और फिर फवाद चौधरी साहब आप भी तैयारी पकड़ लें, क्योंकि FIA ने आपको गिरफ्तार करने की तैयारी पकड़ ली है। इन तमाम मौज़ूआत पर बात को आगे बढ़ाएंगे, मगर इससे पहले कि तमाम मालूमात आपको फराहम कीजिए, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन भी दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं नाज़रीन। सबसे पहले तो हम ज़रा बात करेंगे शीरी मज़ारी साहबा की। और पंजाब में जब चौधरी परवेज़ इलाही साहब की हुकूमत आ गई, यानी कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत बशक्ल चौधरी परवेज़ इलाही आ गई, तो फिर तेज़ी से काम हो रहे हैं। एक तो सियासी मुखालफिन के खिलाफ मुकदमे दर्ज हो रहे हैं, लेकिन जो अपने मुकदमे थे वो खारिज करने का अमली वर्क तेज़ी से अंजाम पा रहे हैं। हमने आपको अर्ज़ की थी 2-3 रोज़ कबल फ़रा खान और फ़रा गोगी साहबा के खिलाफ जो एंटी करप्शन में मुकदमात थे वो जनाब ख़त्म कर दिए गए थे और फिर बंद कर दिए गए थे। और आज जो शीरी मज़ारी के हवाले से एक मुकदमा था ज़मीन का, जिसमें उनको गिरफ्तार भी किया गया था और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मुदाखलत पर उनको रिहा किया गया था, उनके खिलाफ जो है मुकदमा था वो भी आज जनाब पता चला कि खारिज हो गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने रहनुमाओं के मुकदमात खारिज करने में कतन किसी किस्म की सुस्ती का मुजाहरा, गफलत का मुजाहरा नहीं करी। उनको पता है जितने दिन की हुकूमत है भाई दिन अपने अपने मुकदमे ख़त्म करवा लो। आगे बढ़ते हैं जनाब। जो वो फवाद चौधरी साहब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खासे वोकल रहनुमा हैं और बहुत सारी वो ऐसी बातें कर जाया करते हैं जो बंदा हैरान रह जाता है, यार कोई सियासतदान इस तरह की बात कर सकता है। फवाद चौधरी साहब का जो सियासी माजी है अगर वो देखा जाए तो इस्टेब्लिशमेंट से बड़े करीबी राब्तों में रहे हैं। जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी और ये मुख्तलिफ वजारतों में थे, 2 दफ़ा तो ये वज़ीर इत्तलात रहे, बीच में वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी भी रहे, लेकिन इस दौरान वो मुसलसल एक जो है वो काम ज़रूर करते रहे कि वो इमरान खान साहब के दरमियान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान राब्ते का किरदार भी अदा करते, एक पुल का किरदार अदा करते रहे। और भी जो तहरीक इंसाफ में लोग हैं वो उन जिनके इस्टेब्लिशमेंट के साथ अच्छे तल्लुकात हैं, उनमें परवेज़ खटक साहब हैं, असद उमर साहब हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, ये सभी लोग अपना अपना किरदार अदा करते रहे। लेकिन फवाद चौधरी साहब जो है वो बड़े बढ़ चढ़ कर इस मामले में आगे काम कर रहे थे। लेकिन फवाद चौधरी साहब जो हैं उन्होंने हैरत अंगेज़ तौर पे एक यू टर्न लिया है, और वो यू टर्न उन्होंने इमरान खान साहब की मोहब्बत में लिया, हम यही कह सकते हैं। और उस यू टर्न के बाद उन्होंने वो जिसे कहते हैं ना कि एक इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ मुसलसल हमलों का एक सिलसिला शुरू कर दिया, और अदलिया के ख़िलाफ़ भी उन्होंने हमलों का सिलसिला शुरू कर दिया। और इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से आपको याद होगा उनका बयान, जिसमें उन्होंने कहा कि जनाब इनके मुंह को खून लग गया, मतलब इस किस्म की बातें इस हद तक वो जाके करते रहे, लेकिन उनको बहरहाल किसी ने पूछा नहीं। और उसके अलावा भी आपने देखा उनके बहुत सारे ऐसे बयान आते रहे हैं, जिसमें अभी जब इमरान खान साहब के खिलाफ मुकदमात हैं तो वो बड़े बबांगे दहल अदालतों को कहते हैं कि किसकी जुर्रत है इमरान खान को नाअहल करे, हम देखते हैं कोई नाअहल करके दिखाए। और इस किस्म के बयान उनके आते रहे हैं, और उनके जो बयान का चर्चा है, जो धमकी अमेज़ बयान का चर्चा है, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी हुआ जब इमरान खान साहब के हवाले से तौहीन अदालत का केस लगा हुआ था। लेकिन वहाँ पे चूँकि हामिद खान साहब एक तो फवाद चौधरी साहब के साथ उनकी बनती भी नहीं है, और दूसरा ये है कि उनके बयान को ऑन करने का मतलब तो ये है कि वो खामख़ा इमरान खान साहब को मरवा दिया जाए। तो हामिद खान साहब ने बड़ी महारत और बड़ी सफाई से वहाँ पे कहा कि इमरान ये फवाद चौधरी के बयान का हमसे कोई तल्लुक़ नहीं है जी, वो बस बयान देते रहते हैं। लेकिन ये चीज़ें अगर बंदा ये कहे कि ये नोटिस नहीं हो रही, बिल्कुल नोटिस होती हैं। ऐसी चीज़ें कभी भी ये नहीं हो सकता कि आप पाकिस्तान की अदलिया को, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में इतने यानी कि जिसे कहते हैं कि बहुत ख़तरनाक दर्जे की गुफ्तगू करके या अल्फाज का इस्तेमाल करके आप बात करें तो नोटिस ना हो। बहरहाल वो नोटिस तो होंगे या नहीं होंगे। FIA के हवाले से एक ताज़ा तरीन खबर हमें ये मिली है कि जनाब फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी का फ़ैसला कर लिया गया है, और किसी भी वक्त किसी भी दिन फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी की तैयारी हो गई है, और वो उनके खिलाफ ये कार्रवाई की जा सकती है। अगरचे कि फवाद चौधरी साहब जो हैं वो प्रैक्टिसिंग तो नहीं है, लेकिन बहरहाल वकील हैं। उनके भाई फैसल चौधरी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हैं, वो बड़े एक्टिव हैं अदालतों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। फवाद चौधरी साहब खुद तो प्रैक्टिस नहीं करते, लेकिन बहरहाल वकील हैं। और वैसे भी जो हमारे अदालतें हैं इस वक्त, तो हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आउट ऑफ द वे जाके भी बहुत सारे रिलीफ दिए जा रहे हैं, और बल्कि यहाँ तक दिए जा रहे हैं कि इमरान खान साहब कानून को किसी खाते में नहीं रख रहे, लेकिन उनको रिलीफ जो है वो बहरहाल मिल रहे हैं। ये आगे चल के हम मज़ीद बात करते हैं। तो बहरहाल जी फवाद चौधरी साहब
तुसी तैयारी रखो, ਤੁਹਾਡੀ गिरफ्तारी की तैयारी FIA ने कर ली है। ये हम जनाब खबर दे रहे हैं, हमारा इसके अलावा आपकी गिरफ्तारी में कोई दिलचस्पी नहीं है। आगे बढ़ते हैं जनाब, बात करते हैं इमरान खान साहब की। इमरान खान साहब आज इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में पेश हुए थे, और जो मैंने आपसे अर्ज़ की कि इमरान खान के कत्ल की बातें आज इस्लामाबाद में गर्दिश करती हैं, वो जनाब बातें जो शुरू की वो बाबर वान साहब ने शुरू की। इंसदाद दहशत गर्दी की खसूसी अदालत में इमरान खान साहब अपनी अबूरी ज़मानत कबल गिरफ्तारी जो उन्होंने IG साहब और DIG साहब और एडिशनल सेशन जज साहबा के धमकियाँ दी थी मुबैना तौर पर, उनका जो मुकदमा दर्ज किया था उसमें वो आज पेश हुए थे अदालत में। और जो 2-3 रिलीफ उनको एक तयशुदा अदालत ने देने ही होते हैं, जो आम किसी दूसरे मुलज़म को हासिल नहीं है। मसलन ये कि कोई भी शख्स किसी फौजदारी मुकदमे में जब अबूरी ज़मानत पर होता है तो वो सुबह अदालत खुलने के वक्त अदालत के बाहर मौजूद होता है, और कि किसी वक्त भी आवाज़ पड़ेगी तो वो जाएगा, अगर वो हाज़िर ना हुआ तो वो उसकी ज़मानत कैंसिल हो जाएगी। लेकिन खान साहब हैं, वो लेट आया करते हैं। पिछली दफ़ा भी जब उनकी अबूरी ज़मानत जब उन्होंने करवाई थी और उसके बाद उनकी पहली पेशी थी, तो वो ना सिर्फ ये कि शामिल तफ्तीश नहीं हुए बल्कि अदालत में भी नहीं आए। और बाबर वान साहब ने वहाँ पे कहा नहीं जी उनकी जान को खतरा, सिक्योरिटी थ्रेट है, ये है वो। लेकिन जज साहब ने कहा कि नहीं, आप उनको बुला लें। तो फिर वो 12-1 बजे के करीब उनको बुलाया गया, इमरान खान साहब को पेश हुए, और उनकी अबूरी ज़मानत में तोसी की गई, यानी तोसीक नहीं की गई, कन्फर्म नहीं की गई, एक्सटेंशन दी गई उनकी अबूरी ज़मानत कब्ज़ गिरफ्तारी को। और उस तारीख पर अदालत ने उनको हिदायत की थी कि वो जाके शामिल तफ्तीश हों पुलिस के पास। ये कानून है कि कोई किसी भी मुलज़म के खिलाफ जब कोई मुकदमा दर्ज होता है तो उसको शामिल तफ्तीश जाकर होना पड़ता है पुलिस के पास। उसके बगैर तो फिर तफ्तीश आगे बढ़ नहीं सकती। तो फिर ये अदालत कैसे फैसला करेगी कि इस बंदे की अबूरी ज़मानत हमने खारिज करनी है या कि इसको कन्फर्म करना है? तो ये बड़ा ज़रूरी होता है। लेकिन खान साहब तो खान साहब हैं, और कभी भी पुलिस ऐसा नहीं करती कि किसी बंदे ने अबूरी ज़मानत करवाई तो पुलिस उसको नोटिस भेज रही हो कि आए जनाब आप शामिल तफ्तीश हो जाएँ। लेकिन इस केस में चूँकि खान साहब तो खान साहब हैं, वो कानून शानून ज़ाब्ते शब्ते आइन शाइन ये दूसरों के लिए होता है, खान साहब के लिए कुछ नहीं होता। उनकी तकरीरों पर ना जाया करें। तो वो उन्होंने वो कानून की को जो है मुबैना तौर पे जूते के नोक पर रखा। 3 दफ़ा इस्लामाबाद पुलिस ने उनको नोटिस किया कि GIT में आके आप पेश हो जाए, आपको हमने बयान लेना है। लेकिन खान साहब वहाँ पर पेश नहीं हुए। आज जब वो अदालत में जब गए तो फिर उनको 11 बजे का टाइम दिया कि खान साहब आ जाएँ, क्योंकि बाबर वान साहब ने कहा नहीं यहाँ पर ख़तरा उनके लिए। जज साहब ने कहा जनाब की ख़तरा है। मैंने जो आपसे खबर के शुरू में ये अर्ज़ की थी कि इमरान खान साहब के जो है वो उनके कत्ल के आज बड़े चर्चे हुए हैं इस्लामाबाद के अंदर। वो चर्चे के जनाब आगाज़ किया उनके वकील बाबर वान साहब ने। बाबर वान साहब ने कहा जनाब बात यह इस वक्त आपको पता है कि यहाँ पर इस्लामाबाद में वो मॉडल टाउन वालों की हुकूमत है, और इनको क्या फ़र्क पड़ता है, ये अपने 2 बंदे मरवा के इमरान खान को भी साथ मरवा दें, अदालत में मरवा दें। और जब दौरान बहस जो है ये बात हो रही थी कि जनाब अगर ये थाने में नहीं जाना पसंद करते तो DC ऑफिस में या कमिश्नर ऑफिस में इनको शामिल तफ्तीश कर लिया जाए, वहाँ पर ये चले जाए। तो बाबर वान ने कहा नहीं, वहाँ पर भी उनकी जान को खतरा, वहाँ पर भी उनको मारा जा सकता है। अच्छा, अब इमरान खान साहब की जान को पता नहीं खतरा जो है वो या तो थाने में होता है या अदालत में होता है, या DC या कमिश्नर के ऑफिस में होता है, किसी पब्लिक जलसे में उनकी जान को कोई खतरा नहीं होता। बहरहाल जी 260 से 270 के दरमियान एहलकार उनकी जान की हिफाजत के लिए सरकारी खजाने से लगे हुए हैं, फिर भी उनकी जान को खतरे का जो चर्चा है वो कम नहीं हो रहा। अब इस पे आगे हम चल के बात करते हैं कि ये उनकी जान को क्यों खतरा है। लेकिन ये बाबर वान साहब ने आज किया, और अदालत ने फिर उनको ना सिर्फ ये कि आज वो दोबारा ये पता चला कि वो शामिल तफ्तीश नहीं हुए, और उन्होंने कहा कि जी वो हमने वकील के थ्रू लिख के जवाब भिजवा दिया था। अब वकील के थ्रू लिख के जवाब भिजवाने से तो कोई शामिल तफ्तीश नहीं होता। ना ही हमने कभी अपने प्रोफेशनल कैरियर में मैंने कभी क्राइम रिपोर्टर के तौर पे या कभी कोर्ट रिपोर्टर के तौर पे ये देखा हो कि जनाब मुलज़िम अपने घर से बैठ के एक वकील के थ्रू भिजवा दे कि जी मैं आप समझेंगे मैं शामिल तफ्तीश हो गया, इस तरह नहीं होता। तो बहरहाल अदालत ने फिर आज कमाल फयाजी से कमज़ारा किया, और उनकी ना सिर्फ ये कि बुरी ज़मानत में तोसी कर दी, यानी कि एक्सटेंशन कर दी, बल्कि उन्होंने जो वकील हैं बाबर वान साहब इमरान खान साहब के, और जो इस्तगासा के आज नए वकील मुकर्रर हुए प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी साहब, उन दोनों को कहा कि आप दोनों आपस में मिलकर तय कर लें कि इनको काम में शामिल तफ्तीश करना है, ना तो बनी गाला में किया जाए, ना ही पुलिस स्टेशन में किया जाए, कहीं और किया जाए। वैसे ये रहते हैं इमरान खान साहब फिर जी इस मुल्क में और तो किसी बंदे के लिए नहीं है। बहरहाल अब ये देखते हैं कि आगे क्या होता है। तो बाबर वान साहब ने जो आज इस अमर का बड़ा चर्चा किया कि जनाब ये इमरान खान साहब की जान को खतरा, और यहाँ पे उनको अदालत के अंदर मारा जा सकता है, और साथ ही अपने भी 2 बंदे मरवा देंगे, और DC कमिश्नर की मतलब इस किस्म की गुफ्तगू उन्होंने आज वहाँ पर की है। और ये कोई मामूली बात नहीं है। इमरान खान पाकिस्तान का साबिक वज़ीर आज़म है, और वो एक पार्टी का सरबराह है, उसके बारे में आप इस तरह अदालतों में इस तरह की स्टेटमेंट देंगे तो फिर लाजिम बात है उस बात को सीरियस तो लेना पड़ता है सबको। सीरियस है, और गवर्नमेंट कितनी ज़्यादा लेगी, मतलब 2.25 तो बंदे उनको दिए हुए हैं सरकारी खजाने से। बहरहाल आगे बढ़ते हैं जी। फिर यही जो उनकी कत्ल वाली साजिश वाली बात है, आज फवाद चौधरी साहब ने एक बयानात दिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस की या मीडिया टॉक की, उसमें उन्होंने कहा कि जनाब ये मजहबी मुनाफरत फैलाना चाहते हैं, ये अंडर द इन्वर्टेड कॉमर्स,
اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ عمران خان کو قتل کروانا چاہتے ہیں۔ عمران خان چونکہ الیکشن جیت رہے ہیں اس لیے یہ لوگ خوفزدہ ہیں، یہ سیاسی طور پر عمران خان کو ختم نہیں کر سکتے، اس لیے وہ جسمانی طور پہ ختم کرنا چاہتے ہیں، اور ان سب کے پیچھے مریم نواز ہے اور یہ سیل چلاتی ہے۔ اچھا، اب یہاں پہ میں دو چیزیں آپ کے سامنے واضح کر دوں کہ ایک تو عمران خان کے قتل کی بات کیوں کی جا رہی ہے، اور دوسرا یہ کہ مریم نواز کا نام کیوں لیا جا رہا ہے۔ عمران خان صاحب کے قتل کی بات اس لیے کی جا رہی ہے کہ اس وقت عمران خان صاحب پاکستان کے اندر واحد سیاستدان ہیں جو سیلاب کے باوجود سیاست کر رہے ہیں، لیکن ان کے پاس اس وقت کوئی سیاسی بیانیہ موجود نہیں ہے۔ یہ آپ میری بات نوٹ کر لیں دوبارہ کہ عمران خان صاحب کے پاس اس وقت کوئی سیاسی بیانیہ نہیں ہے، وہ اس وقت ہوا میں معلق ہے، نہ وہ اسمبلی میں ہے، نہ وہ اسمبلی سے باہر ہے، نہ وہ حکومت میں ہے، اور نہ ہی وہ قانون کو کسی کھاتے میں لکھ رہے ہیں، نہ ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے اور نہ ہی ان کو چھوڑا جا رہا ہے۔ اور پھر وہ ان کے پاس وہ جو ماضی میں باتیں کرتے رہے نا کہ میں تحریک چلانے لگا ہوں، میں کال دینے لگا ہوں، وہ سارا کام بھی ٹھس ہو گیا۔ تو عمران خان صاحب کے پاس سیاست کرنے کے لیے اس وقت کچھ نہیں ہے، سو ایک شور مچا دے عمران خان کی جان کو خطرہ ہے۔ یہ وہ حکمت عملی ہے جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف جس پر چل رہی ہے، کیونکہ بلا شبہ پاکستان کے اندر سوشل میڈیا ہو یا ویسے پراپیگنڈا مہم ہو، اس میں پاکستان تحریک انصاف کو کوئی ثانی نہیں ہے۔ اس وقت ان کے پاس کرنے کے لیے کچھ نہیں عمران خان صاحب کو، اور نہ ہی کوئی سیاسی بیانیہ ہے۔ تو انہوں نے کہا جناب یہ باتیں شروع کر دیں، عمران خان کی جان خطرہ ہے، عمران خان کو ادھر مار دیا جائے گا، ادھر مار دیا جائے گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ یہ صرف ایک اس چیز کو آگے پیچھے کرنے کے لیے بات کی جا رہی ہے، اور مذہبی منافرت پھیلانا چاہتے ہیں۔ اس کے پیچھے بھی ایک بڑی گہری بات ہے، اس پر ہم بات پھر کسی وقت کریں گے۔ لیکن یہ اب دوسری پوائنٹ کی طرف آ جاتے ہیں کہ اس میں مریم کا نام کیوں لیا جا رہا ہے۔ مریم کا نام جو ایک انتقامی کارروائی کے طور پہ لیا جا رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ یہ بشرا بیگم جو ہیں عمران خان صاحب کی اہلیہ، ان کے بارے میں یہ بار بار پوری تحریک انصاف اور خود عمران خان کہتے تھے وہ تو غیر سیاسی خاتون ہے، وہ تو گھریلو خاتون ہے، وہ تو غیر سیاسی، وہ گھریلو ہے، اس کا سیاست سے کیا تعلق ہے۔ لیکن بعد میں یہ فرا گوگی والے جو معاملات سامنے اور یہ 5 کیرٹ کی انگوٹھی والے معاملات پتہ چلے تو پتہ لگ گیا کہ وہ کتنی گھریلو خاتون ہے۔ اور پھر اس کے بعد جب وہ رسلان بیٹا والی کال ان کی پکڑی گئی کہ وہ پتہ یہ چلا کہ اس کو بھی غداری سے لنک کر دو، تمام سیاسی مخالفین کو غداری سے لنک کر دو، جو فرا گوگی کے بارے میں بات کرے، جو عمران خان کے بارے میں بات کرے، جو بشرا بی بی کے بارے میں بات کرے، ان سب کو غداری سے لنک کر دو۔ یہ باتیں ان کی ٹریس ہو چکی ہیں، سامنے آ چکی ہیں، آپ نے بھی آڈیو سنی ہوں گی بشرا بیگم کی۔ تو اب وہ بشرا بیگم کے اوپر چونکہ یہ باتیں آ رہی ہیں، اب اس میں مریم کا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ مریم نے تو بشرا بیگم کو نہیں کہا کہ بھئی آپ اس طرح کی جو ہے وہ آپ کی کالز جو ہیں وہ لیک ہوں اور آپ اس طرح کی باتیں کریں اور لوگوں کو غداریوں سے لنک کریں، اور نہ ہی مریم نے ان کو یہ کہا کہ آپ ہیرے کی انگوٹھیاں لیں اور اس قسم کے جو ہے معاملات سارے۔ تو یہ مریم کا ایک کاؤنٹر جو ہے وہ بشرا بیگم کے حوالے سے کاؤنٹر کیا جا رہا ہے مریم کا نام لے کر، اور ساری چیزوں کی توجہ ڈائیورٹ کی جا رہی ہے عمران خان صاحب کو۔ میں نے آپ سے عرض کی چونکہ سیاسی بیانیہ کوئی نہیں ہے تو اس وجہ سے یہ ایک شور مچایا جا رہا ہے کہ جی وہ قتل ہو جائیں گے، جی وہ قتل ہو جائیں گے۔ ہم نے دیکھا کہ یہ جو ان کے سوشل میڈیا پہ بڑی اس معاملے بڑی مضبوط ایک مہم چلائی جا رہی ہے کہ خان کی جان کو خطرہ۔ حالانکہ اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے اندر مطلب رائے غلط بھی ہو سکتی ہے، کسی بھی وقت کوئی بھی صورتحال ہو سکتی ہے، کسی کی بھی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ میں یہ بالکل نہیں کہنا چاہتا کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ نہیں ہے۔ پاکستان کے کسی بھی سیاستدان کو جان کو جتنا خطرہ ہے اتنا ہی عمران خان کی بھی جان کو خطرہ ہوگا۔ اگر کسی کو نہیں ہے، کوئی بھی اور دیگر سیاستدان جتنا کہ محفوظ ہے اتنے کہ عمران خان صاحب بھی محفوظ ہے، لیکن عمران خان صاحب ان سے زیادہ محفوظ ہیں، کیونکہ جو پاکستان کے باقی سابق وزراء اعظم ان کو 4 یا 5 اہلکاروں کی سیکورٹی دستیاب ہے، ان کو 250 اہلکاروں کی سیکورٹی دستیاب ہے۔ اس کے باوجود یہ کہتے ہیں ہماری جان کو خطرہ۔ تو اس کہانی میں اتنی جان نہیں ہے۔ یہ میرا خیال ہے 1-2-4 دن کا شور شرابہ ہے، جب تک کہ عمران خان صاحب کو نیا سیاسی بیانیہ بناتے ہیں اس وقت تک یہ اسی چیز پہ کھیلتے رہیں گے، اور اس کے بعد پتہ چلے گا کہ جان کو خطرے والی بات ہی کوئی نہیں تھی۔ بہرحال آگے ہم چلتے ہیں کہ یہ سارا جو معاملہ چل رہا ہے اس کے اندر عمران خان صاحب کی امریکہ کیا مدد کر سکتا ہے۔ عمران خان صاحب نے امریکہ کا نام اپنی سیاست میں تو استعمال کیا، اور ابھی بھی بہت سارے لوگ ہیں، میں اب ان کی عقل کو مطلب اسلام ہی بندہ کر سکتا ہے کہ وہ نظر جو آتا ہے اس کو لوگ بھول جاتے ہیں، اور جو اپنی خواہش ہے یہ عمران خان کی زبان سے جو بات کی کہتے ہیں یہ صحیح ہے۔ تو عمران خان کو امریکہ نے سازش کر کے نکلوایا۔ آپ نے دیکھا ہوگا عمران خان صاحب نے بڑا عرصہ ہو گیا امریکہ کی سازش کی بات نہیں کی، کیونکہ وہ امریکہ کو اب راضی کرنے کے چکروں میں تھے۔ اس کی میں 3-4 مثالیں آپ کو دے دیتا ہوں، ماضی میں بھی دی لیکن ابھی چونکہ اس میں تازہ کچھ چیزیں بھی ایڈ ہو گئی ہیں۔ ایک تو وہ جو ڈونلڈ لو تھے امریکہ کے، جو ایک آفیشل تھے جن کا نام لے کر کہا گیا کہ انہوں نے دھمکی دی تھی، ان کو پاکستان تحریک انصاف کے اوورسیئر چیپٹر کے ہیڈ نے لکھا کہ جناب وہ چھوڑیں، جانے دیں، آگے بڑھتے ہیں، پچھلی باتیں بھول جائیں، یعنی کہ وہ انہوں نے کوشش کی۔ اس کے بعد پھر جو دوسرا معاملہ ہوا وہ کے پی کے حکومت، جہاں پہ عمران خان صاحب کی حکومت ہے، اب وہاں پہ امریکہ کا سفیر ڈونلڈ بلو، وہ جو پہلے تھے وہ ڈونلڈ لو تھے، یہ ڈونلڈ بلو ہیں جو پاکستان میں سفیر ہیں۔ ان کو کے پی کی حکومت نے انوائٹ کیا، انہوں نے جناب امریکہ نے 35 گاڑیاں بھی دی کے پی کی حکومت کو، امریکی سفیر نے،
اور پھر امریکی سفیر کو ریکویسٹ کر کے عمران خان صاحب کی زبردستی بات کروائی گئی ویڈیو کال کے اوپر. یعنی عمران خان صاحب اتنے وہ کیا کہتے ہیں ہندی میں اطاولے ہو رہے تھے امریکہ کے سفیر سے بات کرنے کے لیے اور امریکہ کے سفیر سے ان کی بات بھی کروائی گئی. اور اس کے بعد پھر ایک 3 دن پہلے خبر آئی تھی کہ فواد چوہدری صاحب جو ہیں وہ امریکی سفارت خانے میں گئے ہیں اور تقریباً 3 گھنٹے وہاں رہے ہیں. اب لازمی بات ہے وہ ادھر لوڈو کھیلنے تو نہیں گئے ہوں گے. اور پھر یہ ساری کہانی تھوڑی سی انفولڈ ہوئی تازہ ڈیولپمنٹ میں. یہ رافل صاحبہ جو ہیں یہ بیوہ ہیں جو ایک پاکستان میں سابق امریکی سفیر تھے جو ضیاء صاحب کے ساتھ طیارے کے حادثے میں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے. ان کا نام غالباً آن رافیل تھا یا اسی طرح رافیل کر کے ان کا کچھ نام تھا. یہ ان کی اہلیہ ہیں. ایک تو ان کا یہ تعارف ہے. دوسرا ان کا تعارف یہ ہے کہ یہ امریکن CIA کے ساتھ بھی اٹیچ رہی ہیں. تیسرا ان کا جو ہے وہ تعارف یہ ہے کہ یہ ایک لابنگ فرم کے ساتھ کام کرتی ہیں. اور چوتھا ان کا تعارف یہ ہے کہ ان کے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بڑے اچھے تعلقات ہیں. یہ مطلب سننے میں آیا کہ اسٹیبلشمنٹس کے ساتھ ان کے تعلقات بڑے اچھے ہوتے ہیں. تعلقات کسی کے بھی ہو سکتے ہیں, ان تعلقات ہونے پہ اعتراض نہیں ہے. بات ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب کے رابطوں کی. ایک تو یہ معاملہ ہوا اور پھر عمران خان صاحب نے ایک کمپنی ہائر کی امریکہ میں پاکستان تحریک انصاف کے لابنگ کے لیے, اور اس کمپنی کا سربراہ بھی جو ہے وہ بھی ایک سابق امریکی CIA اسٹیشن چیف ہے. اور پھر وہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے کے خلاف جو مہم چلانے میں بھی ہمیشہ پیش رہا ہے. تو آپ یہ دیکھ لیجیے کہ عمران خان صاحب لوگوں کو گولی کیا کراتے ہیں, امریکہ میرے خلاف, تو خان بڑا کچھ مطلب ٹارزن ہے اور امریکہ اس کو گرانا چاہتا ہے, جبکہ خود وہ ادھر سے اپنی پارٹی کے بندوں سے ڈونلڈ لو کو منتیں بھی کروا رہے ہیں, خط بھی لکھوا رہے ہیں, امریکی سفیر کے ترلے کر کے بات بھی کر رہے ہیں, اس سے ایڈ بھی لے رہے ہیں. امریکہ میں لابنگ کے لیے امریکن CIA کا جو سابق جو اسٹیشن ہیڈ ہے اس کو انگیج کر رہے ہیں. اور پھر یہ جناب فواد چوہدری صاحب کو بھی سفارت خانے میں بھیجیں. یعنی کہ ایک نہیں کئی واقعے مسلسل عمران خان صاحب امریکہ کی مطلب خوشامد درآمد میں باقاعدہ طور پہ لگے ہیں. لیکن اب لگتا ہے کہ خان صاحب کو کچھ اس کا پھل ملنا شروع ہو گیا کہ رافل صاحبہ بنی گالا میں جا کر عمران خان صاحب سے ملی ہیں. اب تک کی تو خبر یہ تھی نا کہ یہ منتیں کر رہے ہیں, لیکن امریکی تھوڑے ریلیکٹنٹ ہیں, وہ خان صاحب کے ساتھ ڈیل نہیں کرنا چاہ رہے کہ جس طرح کہ خان صاحب نے سیاست میں ان کا استعمال کیا, امریکہ کا نام لیا یا امریکی حکومت کا نام لیا. لیکن یہ جو رافل صاحبہ کی آمد ہے, یہ اس کا بنی گالا میں آمد ہے, اس کا مطلب ہے کہ وہ جو امریکہ ہے اس کی برف جو ہے وہ عمران خان صاحب کے حوالے سے پگھلنی شروع ہو گئی ہے. انہوں نے عمران خان صاحب سے کوئی واسطہ ہی نہیں تھا رکھا ہوا, نہ وہ ان کے خلاف تھے نہ وہ ان کے حق میں تھے. لیکن بہرحال ابھی جو ہے وہ چیزیں انفولڈ ہونی شروع ہوئی, اور ان کا وہاں پہ جانا جو نہیں یہ بہت زیادہ معنی رکھتا ہے کہ امریکہ اب عمران خان صاحب کی مدد کرنے کے لیے تیار ہو گیا. اب یہ بھی لوگ کہتے ہیں مبینہ طور پہ کہ یہ عمران خان صاحب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر دباؤ ڈالنا چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی نہ کی جائے اور ان کے ساتھ دوبارہ اسٹیبلشمنٹ کے معاملات ٹھیک کر لیا جائے, کیونکہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تو خان صاحب کے ساتھ پہلے سے تھی. امریکہ اس اسٹیبلشمنٹ کا ایک حصہ ہے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا, اور جو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اب یہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب تے ہاتھ ہلا رکھا جائے, اور عمران خان صاحب اب اپنے بچنے کے چکر میں, اور اس دوران جبکہ وہ امریکہ کے ساتھ اپنے معاملات طے کر رہے ہیں اور اس میں کافی حد تک اب وہ لگتا ہے کہ برف پہ گل گئی اور آگے بڑھ گئے, اس دوران وہ پاکستانی قوم کو ایک نئی ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا رہے ہیں کہ اب عمران خان کی جان کو خطرہ ہے جناب, اب اس کو ایلیمنیٹ کرنا چاہتے ہیں, سیاسی طور پہ ختم نہیں کرنا چاہتے. تو جناب اتنا سارا خطرہ ہے عمران خان صاحب کو, یہ تھوڑا سا ٹائم گین کرنے کا سارا چکر ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.